अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी नई वीडियो के साथ हाजिर है। सिविलियन का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के मामले के ऊपर केस का जो वक्फे के बाद की समाअत थी, इस केस की समाअत के दौरान एक मौका पर जस्टिस जमाल खान मंडोखेल की जानिब से एक बहुत दिलचस्प वाक़या सुनाया गया। जस्टिस जमाल खान मंडोखेल साहब की जानिब से ये बताया गया कि अनारकली में एक दुकान थी और उस दुकान के बाहर ये लिखा हुआ था कि बढ़िया क्वालिटी आ गई, लेकिन इसको कुछ लोगों ने यूं भी पढ़ा कि बुढ़िया को उल्टी आ गई। ये महज एक कुछ देर के लिए इससे महजूज़ होने के लिए तो ये मिसाल जो है वो हमें हल्के फुल्के अंदाज में तो दुरुस्त मालूम होती है, लेकिन बदकिस्मती से हमारी अदालती तारीख़ में भी कुछ इस तरह ही होता रहा। लिखा आइन में कुछ और गया होता था, लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट में अदालतों ने कुछ फ़ैसलों में कुछ इस तरह की ही तशरीह की। लिखा हुआ होता था कि बढ़िया क्वालिटी आ गई और उसको पढ़ा यूँ गया कि बुढ़िया को उल्टी आ गई, और फिर उसकी वजह से यहाँ पे इलेक्टेड हुकूमतें गिरी, मुंतखब वज़राए आज़मों को नाअहल किया जाता रहा। मखसूस नशस्तों के केस जैसे फ़ैसले में इस तरह की तशरीह करके आज तक पार्लियामेंट नामुकम्मल है। तो ये वो सारे वाक़यात हैं जिसके ऊपर हम तफसील में आपसे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको ये बताऊं कि ये वाक़या जस्टिस जमाल खान मंडोखेल साहब ने सुनाया क्यों। हुआ ये कि सुलेमान अकरम राजा ने जस्टिस मुनीब अख्तर का वो फ़ैसला जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से आर्मी एक्ट का सेक्शन 21D1 और 21D2 को स्ट्राइक डाउन किया था, उस फैसले के में आर्टिकल 175(3) के हवाले से ये बात कही कि हिस्ट्री में हमारी मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के हवाले से जो है वो एक पूरा एक हालात व वाक़यात और एक पूरी उसकी तारीख़ है, तो इसलिए उस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव का कॉन्सेप्ट उस जजमेंट में दिया गया। उसके ऊपर अटैक करते हुए सुलेमान अकरम राजा ने ये बात कही कि एक जज जो है वो फ़ैसले में वो अल्फाज आइन में नहीं शामिल कर सकता, नए अल्फाज नहीं दिए जा सकते जो अल्फाज उस आइन का हिस्सा ना हो, आइन के टेक्स्ट से बाहर नहीं लिखा जा सकता। तो इसलिए इस हद तक जो रीज़निंग है जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के लिखे हुए उस तफसीली फ़ैसले की, उस रीज़निंग से मैं इख्तलाफ़ करता हूँ, और रीज़निंग मेरे ख़्याल में जस्टिस आयशा मलिक साहिबा की जो आर्टिकल 10A के ऊपर उन्होंने दी हैं वो दुरुस्त हैं। उसके साथ साथ सुलेमान अकरम राजा साहब ने आर्टिकल 63A रिव्यू फ़ैसले का भी हवाला दिया और ये कहा कि उसमें भी ये होल्ड हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट अपनी मर्ज़ी के अल्फाज आइन में शामिल नहीं कर सकती। ये वो फ़ैसला है जो साबिक़ चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने के जब वो चीफ़ जस्टिस थे, रिव्यू फ़िक्स हुआ हेयरिंग के लिए और फिर उसके ऊपर उन्होंने एक फ़ैसला दिया था। इसी तरह से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का फ़ैसला भी जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने हल्फ उठाते साथ ही फुल कोर्ट तश्कील देकर वो केस समाअत के लिए फ़िक्स किया, उसका भी हवाला उन्होंने दिया। और इस दोनों मिसालों को बयान करके सुलेमान अकरम राजा की जानिब से ये आइनी बेंच को बताया गया कि एक जज के लिए ये बहुत ख़तरनाक होगा कि वो नए अल्फाज को आइन में शामिल करके वो काम कर दे जो आइन का टैक्स ही नहीं था, आइन का हिस्सा ही नहीं था। ये बात भी बड़ी अजीब है हमारी जुडिशल हिस्ट्री में कि यहाँ पे जब अपनी मर्ज़ी के अल्फाज पहनाए जाते हैं तो उस वक्त चाहे कोई भी हुकूमत हो उसके ऊपर एतराज़ नहीं किया जाता, लेकिन फिर बाद में अगर किसी मामले के ऊपर कोई इस तरह की सूरत हाल उस पॉलिटिकल पार्टी को फ़ेस करना पड़े तो फिर उसके बाद ये बात या ये दलील ली जाती है कि सुप्रीम कोर्ट आइन से बाहर नहीं जा सकती। साबिक़ चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर कुछ इसी तरह के ही एतराज़ात उठाए जाते थे, एतराज़ात किए जाते थे कि इंतहा पसंदी की हद तक जो है वो आइन तक महदूद अदालतों को नहीं रहना चाहिए। इसीलिए तरह तरह के नाम साबिक़ चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए इस टर्म्स यूज़ की जाती रहीं, लेकिन आज के जो आर्ग्यूमेंट्स हैं इससे इस बात का इदराक या रियलाइजेशन हुई है
کہ اس وقت جو فیصلے آئین کے تحت دیے جاتے رہے تھے وہ اصول ٹھیک تھا. اسی لیے آرٹیکل 63A کا حوالہ دیا گیا ریویو کا، اور پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا حوالہ جو ہے وہ ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے دیا گیا. تو اس پہ جسٹس جمال خان بندوخیل نے یہ کہا کہ آپ نے 63A ریویو فیصلے کو سراہا ہے، یہ ہم اس کو قابل ستائش قرار دیتے ہیں، یا آپ کا یہ اس فیصلے کو سراہنا جو ہے یہ اچھا اقدام ہے، یہ اچھی بات ہے. اب جو جسٹس جمال خان بندوخیل صاحب نے یہ جو ایک مثال دی ہے، یہ مثال اس لیے دی کہ جب یہ بات ہو رہی تھی کہ ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ صاحب کے آرگومنٹس مکمل ہوئے، تو پھر اس کے بعد عزیر بھنڈاری جو ہیں انہوں نے کہا جی، کیونکہ عمران خان کے وکیل ہیں، کہ میں کل سے میں اپنے آرگومنٹس کا آغاز کروں گا. تو فیصل صدیقی نے کہا کہ میں نے بھی آرگومنٹس کرنے ہیں. تو آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے ان سے کہا کہ آپ نے تو لاء کی وائریز کو ہی چیلنج نہیں کیا ہوا. تو جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ آپ کوشش کیجئے گا جو باتیں سلمان اکرم راجہ صاحب اپنے آرگومنٹس کے ذریعے عدالت کے سامنے رکھ چکے ہیں وہ باتیں نہ رپیٹ نہ کیجئے گا، اس کے علاوہ کوئی آرگومنٹس اگر آپ کے ہوئے تو وہ آپ ضرور بیان کیجئے گا. تو اس کے اوپر عمران خان کے وکیل عزیر بھنڈاری نے یہ کہا کہ کسی بھی ججمنٹ کو پڑھنے کا جو انداز ہے، وہ طریقہ ہے، وہ اپنا اپنا ہوتا ہے. انہوں نے اپنا ایک واقعہ سنایا. انہوں نے کہا کہ جب ہم چھوٹے تھے، اسکول میں جاتے تھے، تو ہمارے اردو کے استاد تھے. انہوں نے ایک بلیک بورڈ کے اوپر ایک لفظ لکھا، توبہ توبہ شراب سے توبہ. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی ایک شخص ہے وہ اس جملے کو یوں پڑھے گا کہ توبہ توبہ شراب سے توبہ. پھر انہوں نے کہا کہ کوئی اور جو دوسرا نقطہ نظر رکھنے والا اگر کوئی شخص ہوگا تو وہ یہ کہے گا توبہ توبہ اور شراب سے توبہ. تو جب یہ مثال عزیر بھنڈاری صاحب نے جو عمران خان کے وکیل ہیں ان کی جانب سے دی گئی، تو پھر اس پہ جسٹس جمال بندوخیل نے جواب میں ایک مثال دی اور یہ کہا کہ انارکلی میں ایک دکان کی باہر یہ لکھا ہوا تھا کہ بڑھیا کوالٹی آ گئی. تو اس پہ کچھ لوگوں نے اس کو یوں بھی پڑھا کہ بڑھیا کو الٹی آ گئی. لیکن یہ ہماری عدالتی تاریخ میں بھی کچھ ایسے واقعات ہوتے رہے ہیں. آرٹیکل 63A کی انٹرپریٹیشن کچھ اس طرح سے کی گئی تھی کہ بڑھیا کوالٹی آ گئی کو بڑھیا کو الٹی آ گئی پڑھ دیا گیا. پھر اس کے بعد جب میاں محمد نواز شریف کے خلاف پاناما کی پٹیشن آئی تو اس وقت ایسڈز کے حوالے سے جو ڈیفینیشن بلیک لاء ڈکشنری سے نکالی گئی کہ یہ ریسیویبل انکم کیا ہوتی ہے، تو اس کے اوپر بھی شاید بڑھیا کوالٹی کو آ گئی، بڑھیا کوالٹی آ گئی کو الفاظ تبدیل کرنے کے لیے کہ بڑھیا کو الٹی آ گئی بلیک لاء ڈکشنری کا سہارا لیا گیا. اسی طریقے سے پھر اس کے بعد ریزرو سیٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو سلمان اکرم راجہ صاحب کا یہ آرگیومنٹس تھا کہ ماضی کے واقعات اخلاقیات کو مد نظر رکھ کر ایک جج جو ہے وہ آئین میں نئے الفاظ شامل نہیں کیا جا سکتا. لیکن ریزرو سیٹس کے کیس میں بھی ہم نے دیکھا کچھ ایسا ہی ہوا. مخصوص نشستوں کے کیس میں پیکولر سرکمسٹانسز کو سامنے رکھا گیا، سابقہ حالات و واقعات کو سامنے رکھ کر وہ انٹرپریٹیشن کر دی گئی جو قانون اور آئین سے باہر تھی. آرٹیکل 187 کمپلیٹ جسٹس کا اختیار استعمال کیا گیا اور بڑھیا کوالٹی آ گئی کو بڑھیا کو الٹی آ گئی جیسے الفاظ کا پہناوا دے دیا گیا. تو یہ اس طرح کے واقعات کی ہماری پوری جوڈیشل ہسٹری جو ہے وہ بھری پڑی ہے. تو اس حوالے سے جسٹس جمال خان بندوخیل صاحب کی یہ آبزرویشن جو ہے یہ محض ایک آبزرویشن نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے شاید ایک پوری تاریخ چھپی ہوئی ہے، ایک سیریز آف ججمنٹس جو ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں جس میں کچھ اس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے رہے ہیں عدالتی فیصلوں سے، جس کی وجہ سے پاکستان کے سیاسی نظام متاثر ہوا اور پاکستان کا معاشی نظام متاثر ہوا. کل 9 مئی واقعات میں سویلین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے خلاف کیس پر 9:30 بجے دوبارہ سماعت ہوگی. عمران خان کے وکیل عزیر بھنڈاری کل اپنے دلائل کا آغاز کریں گے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.